ख्वाब में सांप देखने की 10 ताबीरें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ख्वाब के अंदर सांप नजर आते हैं। किसी के पीछे सांप भाग रहा होता है, किसी ने ख्वाब में बहुत सारे सांप देखे, किसी ने अपने घर में सांप देखे, किसी को ख्वाब में सांप ने डस लिया। तो अलग अलग तरीके से ख्वाब लोगों को नजर आते हैं। तो अगर आपने भी ख्वाब के अंदर किसी सांप को देखा है, तो फिर आपकी ताबीर इस वीडियो के अंदर ज़रूर मिलेगी। आइएगा, एक एक करके आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, नंबर 1, सांप का ख्वाब के अंदर देखना। हजरत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ख्वाब में सांप देखना ये दुश्मन की निशानी है, यानी हासिद की और नुकसान पहुंचाने वाले की ये निशानी हुआ करती है। अगर आपको भी ख्वाब के अंदर सांप दिखाई दे, तो समझ जाना आपका कोई ना कोई दुश्मन है जो आपके पीछे लगा है और आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। नंबर 2, सांप का हमला करना। आपने सांप देखा कि वो सांप आपके ऊपर हमला कर रहा है, तो इस ख्वाब की ताबीर क्या होगी? तो हजरत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर ख्वाब में सांप हमला करे तो इसका मतलब है कोई दुश्मन आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। हसद या नज़र बद का असर भी हो सकता है। किसी की बुरी नज़र लग जाती है, तब भी ऐसा सांप की शक्ल में ख्वाब दिखाई देता है। और अगर कोई हसद आपसे करता है और आपके चारों तरफ हासदीन होते हैं, ना हसद करने वाले, तो तब भी ऐसे ख्वाब ज़्यादा आपको आएंगे। तो आपको क्या है, चौकन्ना रहना है और हर तरीके से अपनी एहतियाती तदबीरें आपको करना होंगी। नंबर 3, आपने ख्वाब में सांप देखा और सांप को आपने मार दिया, क्योंकि बहुत सारे लोग ख्वाब में सांप देखते हैं और वो सांप को मार देते हैं। जब वो सांप उनका पीछा करता है, तो ऐसे ख्वाब की ताबीर क्या होती है? तो देखिएगा, लिखा है ताबीर रुया के अंदर, इसका जिक्र किया गया है कि अगर ख्वाब में सांप को किसी ने मार दिया, तो ये खुशखबरी की अलामत है। इसकी ताबीर क्या है? ये खुशखबरी है। ये खुशखबरी आपके लिए क्यों है? जब आपने ख्वाब में सांप को मार दिया, तो समझो आपने अपने दुश्मन से निजात पा ली। आपकी दुश्मन से हिफाजत हो गई। जो आपके काम में रुकावटें आ रही थीं, वो रुकावटें आपकी बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगी और अल्लाह की मदद आपके लिए शामिल हाल होगी। अल्लाह आपकी गैब से मदद फरमाएगा। फिर कोई भी दुश्मन आपका बाल भी बाका नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, नंबर 4, सांप भाग जाए तो इसकी अलामत क्या है? जैसे मान लीजिएगा आपने ख्वाब के अंदर सांप को देखा और जब सांप ने आपको देखा, तो फौरन ही सांप भाग गया आपको देखते ही। अब आप सुबह उठे और आप परेशान हो रहे हैं कि यार, रात मैंने ख्वाब में सांप को देखा था और सांप जो है ना, देखते ही मुझे भाग गया। इसका मतलब क्या है? तो इसके ताल्लुक से लिखा है कि दुश्मन जो है ना, आपका बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ चुका है और वो दुश्मन जो हसद में आकर के आपको जादू टोना करवा रहा था, या मतलब टोटके वगैरह करवा रहा था, जो कुछ भी आपके लिए करवा रहा था, तो आपके सामने वो दुश्मन इतना कमज़ोर पड़ गया कि उसके जादू भी असर ना किया, उसके टोटकों ने भी असर नहीं किया। जो कुछ भी वो कर रहा था, सारी चीज़ें बेअसर हो गईं। अगर ख्वाब में सांप भाग जाए आपको देखकर, तो इसका मतलब होता है कि इसकी ताबीर होती है कि दुश्मन आपका कमज़ोर पड़ गया है। अब आपका दुश्मन आपके ऊपर कोई हमला करेगा तो नहीं होगा, इसकी ये निशानी होती है। नंबर 5, सफ़ेद सांप देखना। सफ़ेद सांप की ताबीर देखिएगा। सांप कई तरह के होते हैं, लेकिन किसी को सफ़ेद सांप दिखाई दे, तो फिर इसका मतलब क्या होता है? क्योंकि जाहिर सी बात है, जो इंसान ख्वाब देखता है ना और उसको सफ़ेद रंग का सांप दिखाई देता है, तो वो जिक्र करता है, मैंने सफ़ेद सांप देखा है। सांप तो और भी बहुत सारे होते हैं जो हम देखते हैं नॉर्मल तरीके से, हालांकि कई कलर के सांप होते हैं, लेकिन मैंने सफ़ेद सांप देखा है। इसका मतलब क्या है? तो लिखा है कि ख्वाब में सफ़ेद सांप देखने की अलामत और निशानी और इसकी ताबीर यह है कि कमज़ोर दुश्मन या किसी ऐसे शख्स की मुखालफत
جو طاقت والا نہیں ہے، مطلب ایسا دشمن جو کہ کمزور پڑ چکا ہے۔ حالانکہ وہ دشمنی تو آپ سے بہت کر رہا ہے، لیکن وہ بہت زیادہ کمزور پڑ گیا ہے، اور جو بھی آپ کی وہ مخالفت کر رہا ہے نا، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، لوگ اس کے کہنے میں نہیں آئیں گے۔ جو آپ کی عزت ہے وہ آپ کی عزت ہی رہے گی انشاءاللہ۔ پیارے دوستو، نمبر 6، کالا سانپ دیکھنا۔ اگر کسی نے خواب میں کالا سانپ دیکھا تو اس کی تعبیر کیا نکل کر آتی ہے؟ تو تعبیر اور رؤیا کے اندر اس کا لکھا ہے کہ کالا سانپ جو ہے یہ شدید دشمن جادو، حسد یا شر کی علامت ہوا کرتی ہے۔ یہ تعبیر حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو ذکر کیا ہے۔ مطلب اگر کالا سانپ آپ نے خواب کے اندر دیکھا تو آپ کا دشمن بڑا بھیانک ہے اور بہت شدید دشمنی ہے۔ وہ کچھ نہ کچھ آپ کے ساتھ گڑبڑ ضرور کرے گا، اور آپ کے ساتھ وہ آپ کو نقصان ضرور پہنچائے گا، جادو کے ذریعے سے، حسد کے ذریعے سے، یا شیطانی اثرات کے ذریعے سے۔ کچھ بھی کر کے وہ آپ کو نقصان ضرور پہنچائے گا۔ تو اس لیے اگر آپ کو یہ خواب دکھائی دے کالے سانپ والا، تو جتنی جلدی ہو سکے آپ صدقہ کریں اور اپنا بندوبست کریں۔ روزانہ سورہ فلق، سورہ ناس کی تلاوت کرتے رہیں، تاکہ جادو ٹونے کا، کسی بھی چیز کا، حسد کا، جلن کا یا کوئی بھی اثر آپ کے اوپر نہ پڑے، یا آپ کے کاروبار کے اوپر نہ پڑے۔ تو اس پر آپ کو دھیان رکھنا ہے اور توجہ رکھنا ہے اگر ایسا خواب دکھائی دے تو۔ نمبر 7، گھر کے اندر سانپ ہی سانپ دیکھنا۔ کیونکہ بہت سارے لوگوں کو ایسا خواب آتا ہے کہ گھر میں سانپ ہی سانپ نظر آ رہے ہیں، وہ بچتا ہوا نظر آ رہا ہے، بھاگتا ہوا نظر آ رہا ہے گھر میں۔ تو گھر میں سانپ دیکھنے کی تعبیر یہ ہے کہ خاندان میں ہی یا گھر میں ہی کوئی نہ کوئی آپ کا پوشیدہ دشمن ہے۔ رشتہ داری کی جانب سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، یا گھر میں ہی کوئی نہ کوئی آپ کا چھپا ہوا دشمن ہے، جس کی وجہ سے آپ کی عزت پر بھی حملہ ہو سکتا ہے۔ آپ کا جو دشمن ہے نا، وہ کسی بھی طریقے سے آپ کے اوپر حملہ کر سکتا ہے۔ تو اس سے بھی آپ کو ہوشیار رہنا ہے۔ اگر گھر کے اندر سانپ دکھائی دیں تو سمجھ جانا آپ کے آستین میں ہی سانپ پل رہے ہیں۔ نمبر 8، پانی میں سانپ دیکھنا۔ پانی میں تیرتا ہوا جا رہا سانپ، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ پانی میں سانپ دیکھنے کا مطلب ہے کہ مشکل ہے آسان ہونا، دشمن کمزور ہونا، اور یہ ایک بہتر خواب ہوتا ہے۔ نمبر 9، سانپ آپ کو نقصان نہ پہنچائے۔ اگر سانپ آپ نے خواب کے اندر دیکھا مگر وہ حملہ آپ کو نہیں کر رہا، یہ دشمن کی موجودگی ضرور بتاتا ہے، مگر وہ فی الحال کچھ کر نہیں پاتا، وہ کچھ کر نہیں پائے گا، کیونکہ دشمن حد سے زیادہ کمزور ہے۔ اپنے دل ہی دل میں وہ گھٹتا ہے اور آپ سے حسد رکھتا ہے، جلن رکھتا ہے، دشمنی رکھتا ہے، لیکن وہ کچھ کر نہیں پائے گا۔ نمبر 10، بڑا سانپ دیکھنا۔ تو بڑے سانپ مطلب ہوتا ہے کہ تعبیر یہ نکل کر آتی ہے کہ کوئی بڑا جو ہے آپ کا دشمن ہے، حاسد یا حسد کے ذریعے سے، جادو کے ذریعے سے۔ تو اس کا مطلب ہوتا ہے کوئی طاقتور انسان ہے جو آپ کا دشمن بن گیا ہے، اور وہ آپ سے بدلہ لے گا اور آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ تو اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے؟ صدقہ کرنا ہے۔ اپنی حفاظت کے لیے سورہ فلق، آیت الکرسی کا پانی پر دم کر کے آپ کو روزانہ پینا ہے، پھر کوئی بھی بڑے سے بڑا دشمن آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ دیکھیے گا، صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، آقا نے ارشاد فرمایا کہ اچھا خواب ہی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور جب برا خواب آئے تو بائیں طرف ہلکا سا تھوک دے اور اسے کسی سے بیان نہ کرو۔ بخاری اور مسلم شریف کے اندر حدیث پاک ہے، اس لیے کہ اگر سانپ والا خواب ڈراونا ہو تو پریشان نہ ہو، حدیث کے مطابق آپ عمل کریے گا۔ جو وظیفہ، جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے، کوئی ڈراونا خواب آ جائے تو سورہ فلق، سورہ ناس، آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر آپ کو دم کرتے رہنا ہے، اور ساتھ ہی صدقہ کر دینا ہے۔ بڑی سے بڑی مصیبتیں، پریشانیاں ٹل جائیں گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔